अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हो जानकर जियो। मैं हूं आपका दोस्त तारिक बलूच। इस वक्त मैं मौजूद हूं रन चाड़ी टाप पे, जहां हमारे तौसा शरीफ के सीनियर और बुजुर्ग सहाफ़ी चाचा आशिक खान कैसरानी। सबसे पहले आपको भी खराज तहसीन पेश करता हूं। आप यहाँ आए, सरदार साहब को भी देखा है, उन्होंने कहा कि मैं अपने ज़मीन बेच कर जहाँ सड़क पुख्ता कर दूंगा, क्या वो पुख्ता कर पाएगा या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरा शुक्रिया, सारे भतीजे तेरा शुक्रिया। पहली बात तो ये, इसमें शक नहीं कि बहुत से लोग आए थे, सरदार साहब ने बहुत खर्चा किया और लोगों को इकट्ठा किया, लेकिन मुझे अफसोस इस बात की है कि इसको जिरगे को मुतनाज़ा न बनाया जाता। मैदान वालों का भी हक था, वो आ जाते। ये किसी एक ग्रुप या कबीलों का मसला नहीं था। मैं वो हमेशा शेयर करता हूँ, तुम्हें क्या मालूम कि क्या होती है सब की तलखियाँ, तुम्हारे घर तो चांदनी बन के उतर जाती है रात। कोट कसरानी वाले मेरे फिरावो, तुम्हारी बिजली भी है, गैस भी है, पानी भी घर आवे ने, हस्पताल भी है, नौकरियां भी हैं, दानिश भी हाई स्कूल भी है, सारा सहूलत। काश के तुसा भी अज थां दे ये भी सारे जिस्म का हिस्सा बलोच मेरा कसरानी आवाज़ उठे जा। इमाम भाई का कोई ठेका कहाँ निकला, बहरहाल मैं को दाद दे सा वो आए, वो अपनी तकरीर की थी। बिल्कुल चाचा आशिक कैसरानी साहब, हम आपको चाचा बोलते हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, मशहूर है। ये जो रोड का आगाज किया चंदा की मदद से, उन्होंने ज़बरदस्त चंदा लोगों ने दिया, इकट्ठा किया है। 23 लाख की बात कर रहे थे। तो फिर जो कच्चा सड़क है वो भी बनाने में कामयाब हुए। वो जो इमदाद दी उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? इस वक्त मेरे ख्याल में कोई सुलेमान में इतना इमदाद किसी ने नहीं दिया किसी काम के लिहाज से। अरे अल्लाह तेरे के पास रहे कि तो अल्लाह ने इन्होंने रास्ता नहीं बनाया, रास्ता दिखाया है। अल्लाह इनको खुश रखे। ये अजीम लोग हैं, गाजी खान हो गया, जावेद हो गया, फरहान हो गया, रोशन ज़मीर हो गया, सब इन्होंने। मैं तो कहता हूँ इसी रन चाड़ी पर इन लोगों के पहले भी फ़ोटो लगने चाहिए, उधर भी फ़ोटो लगने, ताकि हम लोग इनको अप्रिशिएट करें, पता चले कि अपनी मदद आपके तहत भी होता है। टिब्बी कसरानी के नज़दीक एक जगह है पेट लद्दा, चीख रहे हैं, पीट रहे हैं लोग, कोई बात भी नहीं सुनता। मैं इस वक्त आपको एक बात बता दूँ, रोडें सिर्फ पूरे तौसा में 2 बन रही है। एक बन रही है कुतानी टू लखानी, लखानी टू जरवार मढ़ा, दूसरी बन रही है त्रिमन टू जरवार। वो भी तालिबान की वजह से, तालिबान ना आते तो वहाँ भी कोई रोड ना बनाता। सच कहें किसी से नहीं करना, उन्हीं की वजह से बन रही है, वरना कोई रोड नहीं बनाता और ना ही कोई फंड है। एक्सीएन ने मुझे कहा है चाचा उन एनपीएस को देने वाले को 50-50 करोड़ मिल चुका है, उनकी सड़कें बन चुकी हैं। यहाँ कोई मुंतखब नुमाइंदा नहीं है, एमएनओ को मिला नहीं, यहाँ कोई रोड नहीं। बिल्कुल, आप बुजुर्ग भी हो, सहाफ़त में ज़्यादा आपका दिलचस्पी भी ज़्यादा है। ये जो हमारे मुकामी सरदार साहब हैं, ये हमारे लिए काम क्यों नहीं कर सकते हैं? आपने तो माशाल्लाह कॉलम भी बहुत कुछ लिखा है, लेकिन आज हमने सोचा एक सवाल का फ़ायदा भी उठाएं आपसे। चाचा मेरे को इस टाइम ऐसा रहे कि मेरा मरना कट से। पहली बात तो ये है, हमारी किसी के साथ ज़ातियात नहीं, खुदा को गवाह बनाकर कह रहे हैं, जो अच्छे काम करेगा उसकी तारीफ़ करेंगे, जो नहीं करेगा उस किसी को नहीं पूछते। गुनाह यही है, जुर्म यही है, सच लिखते हैं सरदार से। लेकिन ये मैं बता दूं, आजकल ये मैच्योर हो चुके हैं, कुव्वत बर्दाश्त है, जितनी तनकीद करते हैं कभी किसी ने इनकार ये नहीं कहा चाचा क्यों सारे पीछे लगा दे। बाकी 78 बरस में कुछ नहीं किया, तुम लोग का गुनाह ये अपने काम खुद क्यों, अगर ये ना करते ये कहाँ जाते मुझे बताएं। बिस्मिल्लाह इन्होंने की है तो काम चल पड़ा है, शुरू हुआ है। अभी लोगों के लिए मशाल राह है, लोगों हुकूमत के पास कुछ नहीं, अगर चाहोगे इसी तरह काम होंगे। बाकी हर देर गाजी खान के रूट पे सब्ज बस चल रही है। मरियम ने वादा किया था तौसा के पैसे कहाँ गए, तौसा के अड्डों की बात कर लें, बैर अड्डे बने हुए एक दफ़ा निकाल दिया, फिर वही का वही मसला है। हुकूमत नाम की चीज़ है कोई नहीं। मैं आपको एक बात बता दूं, आप हुकूमत की बात करते हो, मैं कहता हूँ कि हमारे जो एमएनए वो भी आगे जीरो मीटर है। जो उस्मान बुज़दार से लाख इख्तिलाफ से ही अगर उस्मान होता तो ये नाराज न होना मंसूर चक्रानी का ठेका था। क्यों, क्या मैं लिखता रहा हूँ, क्या उसका ब्लेड जो था फौलाद का था, लोहे का था या प्लास्टिक का था, कितनी मुद्दा चला, किधर गया फल? पूछे मंसूर खान चक्रानी से, नाराज नहीं होना चक्रानी का, हाँ उससे पूछे चाचा क्या कह रहा है, सच कहेंगे, खुद बताएंगे। मैं दिखा दी चोकड़े चेहरे से कभी इसका और किसी का एहतसाब हुआ है, जिसका एहतसाब ताज खान नाराज थी मेरा जा रहे पुत्री थानेदार जब तक दे मैं 25-26 गिरफ्तार नहीं हुई। चाचा एक सवाल सर केस करे तो से माशाल्लाह बहुत सारे सियासतदान है, को केड़ा सियासतदान चंगा लगे जेड़ा अवामी है? चाचा मैं गंदी मिसाल है, मैं आख नहीं सकता, कोई कहे नहीं, कोई कहा तो रिजाल ही कुर्दा लफ्ज़ है, कहा तो रिजाल है, कोई लीडर इस काबिल नहीं कि हम उसको वोट दें। शिराज की खूबी यही है, वो जो सिर्फ रब्ता रखता है चंद लोगों के साथ, हफ्ते और इतवार को
وہ آتا ہے فاتح خانی کر جاتا ہے. میں ایک طرح کی مثال سنائی بنیا گندی مثال ہے. میں آکھا جو اللہ تعالیٰ میں کو زمہ دی موت دے ان دی وجہ کیا ہے زمہ نیک نہیں چھان چھان گزر سی آدھے تھوسی شراب میں فائدہ دیتی اسی نہ زیادہ ٹائم نہ لگے خاص ہوتا بیا ہوں تے مسئلہ آسان تھے کہ اڈو چاچا بن گئے اڈو بھتریجا فائدہ دیں اڈو شراب سے فائدہ دیں تے مشکلات ہیں کہنا باقی انہیں سارے کو دیکھا معافی ہے یہ باری باری دا کھے دے یہ سارے ہر گئے راجن پور تک باقی نے دا کون ہے ووٹ کہانی نے جیتی فارم سے تالتے بن دلا چاچا میرا لاسٹ سوال ہے ناراض بھی نہیں ہونا آپ کا تعلق ماشاءاللہ ڈی سی تک کے آپ ڈی جی خان میں بھی جاتے ہو وہاں کے بھی ان کا بھی ذکر کیا کریں رن چاڑی کا باقی آپ ماشاءاللہ وہ نکانے طبی وہاں کی باتیں آپ ہم نے دیکھا بھی ہے پوسٹ ہے آپ کے کام بھی صرف اللہ کی ذات ہے. ڈی سی کا چھوٹا ہے جذباتی بہت ہے. میں 3 دفعہ گیا ہوں ایک معمولی 100 فٹ کے سولنگ تھی نہیں ہوتا تیسری دفعہ میں نے کہا صحیح جذباتی ہو رہے ہیں نہیں آئے. میں نے کہا پھر آپ بیٹھے کس لیے مجھے ضرورت بھی نہیں میں آپ کے پاس آؤں گا بھی نہیں. ڈی سی صاحب بیٹھے ابھی ایک سفید ٹوپی والا پتہ نہیں کون ہے اس کے ساتھ وہ اس کی گاڑی بھی چلاتا ہے ترجمانی بھی کر رہا ہے تو سوالوں پر بھی کیا مطلب نہیں آپ کے پوسٹوں پہ ایکشن ہوتا ہے اکثر ہم دیکھتے ہیں چاچا بس کوئی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس روڈ کے کوئی نہیں ملنا سر کے لفظ کتا جا پوچھے باقی جو ہمارے فالوور ہیں اور ایک سوال میں بھول گیا قوم کیسرانی کے نوجوانوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں صرف قومیت کا قائل نہیں ہوں. میں سب کو سلیمان کی بات کرتا ہوں. میں دانش کی بات کرتا ہوں کو سلیمان والوں کو داخلہ نہیں ملا. میں بے نظیر اسپورٹ پروگرام والوں کی بات کرتا ہوں. ان کا کیا حق ہے 15 ہزار وہ لے رہی ہے. ان کا جرم یہ ہے ان کو ڈی جی خان میں ان کا سروے ہوتا ہے تو سب میں سروے کیوں نہیں ہو سکتا. ہم چھوٹے چھوٹے غریبوں کے ایشو اٹھاتے ہیں ان کے پاس اس کا ٹائم بھی نہیں ہے. سردار سے بھون بات ہوتا بند کرتے آپ خان آیا کریں تیرے کرو آپ کے توسط سے سردار صاحب کی ایک بات بتا دیں انٹرویو لمبا ہو رہا ہے. قدیر میرے کو پوچھا تو عثمان خان سردار صاحب کی کارکردگی کیسے جاری ہے چاچا آپ کا تعلق بھی کوٹ کسرانی سے. میں کہا سردار صاحب پہنچیں گے امیر خان منظور خان سارے سردار یقین میں کہ جیلے فصل تیار تھی ڈاتری چاہ کے سردار سے پا سکتے لگے پیچھے نہیں رہتے. باقی سب کے فون بند ہوتے ایک ہی نسل ہے کسی میں کوئی کمی نہیں ہے. آخر میں جی روشن خان آخر میں چاچا عاشق کیسرانی صاحب کے جو شغلانہ مذاکرانہ گفتگو تھا یقیناً وہ قابل ستائش تھا وہ قابل تحسین تھا. میں اپنا محسن اور سینئر صحافی اور تجزیہ کار محترم چاچا عاشق کیسرانی صاحب کا اور طارق صاحب کا اور جو حضور میر سیف اللہ صاحب اس وقت میرے درمیان ہے اور جو آپ نوجوان اس ویڈیو کو بنا رہے ہیں میں آپ تمام دوستوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے جن انداز کے ساتھ ہمارے اس کام کا حصہ بنے ہیں ہمارے اس کام کے لیے آواز اٹھائے ہیں یقیناً میرے پاس وہ الفاظ نہیں رہے. میں ان الفاظ سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں اپنے بات کو اختتام پر ایک مرتبہ پھر اپنے سینئر موسٹ صحافی محترم چاچا عاشق کیسرانی صاحب اور جان کر جیو نیوز کے ایڈمن محترم طارق صاحب اور نوجوان ساتھی جو اس وقت توسا سے میرے ساتھ تھے اور پہلے سے ہی میرے ساتھ رہے. اس رنچاڑی کے روڈ کو آغاز جب ڈاکٹر جاوید اقبال اور ڈاکٹر غازی کیسرانی صاحب نے کیا ہے تو میرے خیال میں ہم بھی ان کے دست بازو بنے ہوئے تھے اور ان میں سے قدیر بلوچ بھی میرے ساتھ تھے. میں آپ تمام احباب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آخر میں یہ دعا کرتا ہوں جو بریسٹر صاحب نے آج اعلان کیا ہے کہ 10 دن کے اندر یہ کام شروع ہوگا اللہ کرے وہ دن جلدی آئے اور وہ دن ہمیں دیکھنے کو ملے. بہت شکریہ. بالکل سردار صاحب امام بادشاہ وقت سطر مخاطب ہیں کہ میر بادشاہ بھتریجے تمہیں بھتریجے تیرے پیو کے خلاف جلوس نکلتے ہیں اتنا قوم پرستان نکلتے ہیں اگر وعدہ وفا نہ تھیا جی میں سردار صاحب ہاں سردار صاحب بھی بے تے انجام ڈوائندا ایک اس نے تے اے بھی حاضر ہے پیچھے گستاخی معاف. بہت شکریہ بہت شکریہ آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا. اللہ آپ کو خوشیاں دے. مہربانی بہت شکریہ.